कुछ ऐसे फैसले थे कि जो करने पड़ने थे इनको। पहले यही हो रहा था कि पेट्रोल की कीमत रोक के और कर्ज लेके तो है सब्सिडी दी जाती थी। तो कम से कम ये है कि हम एक ग्राउंड रियलिटी के ऊपर आ जाएंगे कि ये हकीकत, अब इससे हमने बेहतरी की तरफ जाना। पहले हो ये रहा था कि सिर्फ आवाम के लिए वक्ती तौर पर रिलीफ दिया जाता था, और वो रिलीफ कहाँ से आता था? बैरूनी मुल्क से कर्ज लेके। इसीलिए पिछली दौरे हुकूमत में 5 सालों में उतना कर्ज लिया गया जो पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में जब से पाकिस्तान बना उतना कर्ज, और उन 5 सालों में एक बराबर है। तो मैं समझता हूँ हुकूमत थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी, ज़मीनी हक़ाइक़ उनके सामने रख के चल रही है, और इंशाअल्लाह ताला शुरू में ज़रूर अभी आपको मुश्किलात नज़र आ रही हैं, लेकिन इंशाअल्लाह आने वाले महीनों में, सालों में बहुत बेहतरी आ जाएगी इंशाअल्लाह। सारी सियासी जमातों को इस बात का अंदाज़ा है कि मुश्किल वक्त है सियासी तौर पे भी, और अगर परफॉर्म नहीं करेंगे तो ख़त्म हो जाएंगे। इस नज़रिए के साथ ही हुकूमत जो है वो चल रही है, और मैं समझता हूँ इस ईद में हमें ज़रूर सोचना चाहिए कि पाकिस्तान किस सिमत में जा रहा है, और हम अपने हमसायों का, भाइयों का, रिश्तेदारों का, दोस्तों का, उन सब का जो मुश्किल में है या माली तौर पे साथ नहीं रखते, उनके साथ हमें मिलकर उनका साथ देना चाहिए। चाहे फाइनेंशियली नहीं भी, मॉरली भी सपोर्ट करके इंसान जो है वो एक दूसरे की मदद कर सकता है। और साथ ही मैं कहूँगा मैं वो फ़लस्तीन में, गज़ा में जो मासूम बच्चे और ख़वातीन और आदमियों की जो लाशों का के पहाड़ में सारी मुस्लिम उम्मा जो है वो बहिस होके और बिल्कुल भूल गए सारे कि वहाँ पे जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं। यहाँ तक कि जो यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल ने भी जो करारदाद पास की, तो उस पर भी इजराइल के वज़ीर आज़म के जूँ तक नहीं रेंगी उसके सर के ऊपर से। तो इस तरह खुल्लम खुला जो है उसने डिफाई किया सारी दुनिया की जो ममालिक थे उनकी करारदाद को। तो मैं समझता हूँ इस हवाले से भी हमें आवाज़ उठानी चाहिए, उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए। तो अल्लाह ताला उनके ऊपर जो एक जुल्म सितम का एक पहाड़ ढाए जा रहे वो ख़त्म हो। 2-3 चीज़ें अच्छी हैं जो मैं समझता हूँ कि जब ये एक तो जिम्मेदारी दी गई तो यकीनन मुझे बहुत ज़्यादा एकदम से बोझ फील हुआ, और नोटिफिकेशन आने के बाद मुझे इत्तला दी गई कि जी आपको ये इजाफी चार्ज दिया गया है। तो मैंने उसी वक्त पता लगाया है कौन सेक्रेटरी हजरात हैं, कौन डीजी हज है, उन सब से उसी वक्त रब्ता करके तसल्ली करने के लिए कि ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी मेरे कंधों पे आ गई है, तो इन्होंने कोई तैयारी की भी हुई है नहीं की हुई। तो फौरी तौर पे फिर मिनिस्ट्री से ब्रीफिंग ली काफ़ी तवील, और जद्दा से डीजी हज भी, फिर जो एम्बेसडर हैं हमारे सऊदी अरब में उनसे भी बात हुई मेरी। तो 2-2.5 घंटे ब्रीफिंग ली। ज़्यादा मुझे जो थे जैसे कहते हैं ना खदशात, वो थे रिहाइश किस तरह की होगी, खाना पीना किस तरह का होगा, और ट्रांसपोर्ट के क्या इंतजाम, उस हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। तो इंशाअल्लाह ताला तीनों चीज़ों जो मैक्सिमम कर सकते थे वो किए। अब मेरी ये ड्यूटी जिम्मेदारी बनती है कि अगर कोई बीच में कोई गैप्स रह गए हैं वो ना हो, कि जो भी हाजी यहाँ से जा रहे हैं वो उनकी हमें दुआएं मिलें, और मैं ख़ुद भी वहाँ जाऊँगा उनकी खिदमत करने के। तो ये अदालतों का है काम, उनके वकील हैं, अदालतों में पेश हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये मैं ख़ुद अगर रिलीफ देने वाला मैं होता तो मैं आपको बता देता कि अभी रिलीफ ले लें, लेकिन ये तो अदालतों ने रिलीफ देना हो। इसीलिए जी इंशाअल्लाह ताला आपको एक और खुशखबरी दे देता हूँ कि इंशाअल्लाह अगले 3 से 4 हफ्तों में यहाँ पे दफ्तर गुजरात में खुल रहा है। पहले नहीं था। यहाँ पे जो ओवरसीज़ हैं उनको, या जो जाने के ख्वाहिशमंद हैं, उनको प्रोटेक्टोरेट के लिए स्टैंप लगवाने के लिए सियालकोट जाना पड़ता था या रावलपिंडी। तो इंशाअल्लाह ताला गुजरात में 3 से 4 हफ्तों में दफ्तर खुल जाएगा, और उसके अलावा हर महीने यहाँ पे जो मिनिस्ट्री के लोग हैं वो खुद आके उस दफ्तर में बैठा करेंगे शिकायत सुनने के लिए सिर्फ। वैसे उसके अलावा हम एक पोर्टल भी बना रहे हैं, पूरी एक सर्विस बना रहे हैं कि 24 आवर्स हेल्पलाइन सर्विस हो, कोई भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी उस पर कॉल करे और फौरी तौर पे उसका रिस्पांस दिया जाए। उसके लिए डेली मीटिंग्स बुला रहे हैं, और बाकायदा लोग हायर करके 24 आवर्स दफ्तर खुला होगा जहाँ पे लोग अपनी शिकायत लेके जा सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़ है कि यहाँ प्रोटेक्टोरेट में
لوگوں سے ایک ایک اسٹیمپ لگوانے کے 20,000 15,000 30,000 روپیہ لیا جاتا تھا، وہ نظام ختم ہو جائے. یہاں گجرات کے اندر آپ کا یہاں پہ ایک دفتر کھول رہا ہے انشاءاللہ. سی ایم صاحبہ نے ایک پلان بنایا ہے کہ جی ورلڈ بینک کی شراکت کے ساتھ 16 ڈسٹرکٹس کے ٹوٹل سیوریج جو ہے وہ دوبارہ سے کیا جائے گا. تو الحمدللہ اس میں ان کی مہربانی ہے، ہم نے بھی اصرار کیا تو انہوں نے اس میں گجرات کو بھی ڈال دیا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی خوشخبری ہے کہ کیونکہ ہم الیکشن میں یہ کہتے رہے کہ گجرات کا جو سیوریج ہے سب سے بڑا پرابلم ہے. اس کے علاوہ ایک اور ضروری چیز یہ ہے کہ میں نے پروجیکٹ تو جب ہوگا تو ہوگا، ہمیں پتہ ہے ہر سال برسات آنی ہے. اگر ایک چیز کا ہمیں پہلے ہی پتہ ہے تو ہم اس کی تیاری آج سے شروع کر لیں. اس لیے میں نے لوکل ایڈمنسٹریشن کو بولا ہے کہ جی آپ پورا ایک پلان بنائیں اور آپ میڈیا کے بھائیوں کو بلا کے آن بورڈ کریں اور پریزنٹ کریں کہ جی میں نے یہ منصوبہ بندی کی ہے کہ گجرات کے سیوریج کا یہ جو برسات سے پہلے یہ ہم نے انتظام کیا ہے، تاکہ جب تک سیوریج مکمل طور پہ نہیں بنتا تو کم از کم جو ہمارے پاس وسائل ہیں ان کو تو بروئے کار لائیں. وزیر اعظم ہاؤس نے کہا کہ جی آپ نے جانا ہے ان کی ڈیڈ باڈیز کو لے کے چائنا. میں جب ملا وہاں پہ چائنیز ایمبیسڈر سے اور ان کے دوسرے جو اسٹاف ہے، اور جب وہاں گیا چائنا ان کی باڈیز لے کے اور وہاں پہ جو گورنر سے ملاقات ہوئی تو اور جو کمپنیز، دو بڑی کمپنیز جو یہ ڈیم بنا رہی ہیں، تو مجھے یقین کریں بہت دکھ ہوا. مجھے ایسے محسوس ہوا کہ ہم جو ہمارے تعلقات ہیں اور جو آگے پلانز تھے ان کو بہت بڑا جھٹکا لگا اور ہم ایک سال پیچھے چلے گئے. اب دوبارہ سے وہ ٹرسٹ بلڈ کرنا، وہ ماحول بنانا، اس میں ٹائم لگتا ہے، لیکن ان کو ہر قسم کی ایشورٹیز دی گئی. دیکھیں اس میں کسی بھی ایسی کالعدم طریق نے اس کا کریڈٹ نہیں لیا، کوئی بھی نہیں مانا. تو ہر اشارہ اس طرف جا رہا ہے کہ اس میں کوئی بیرونی ہاتھ ہے جو نہیں چاہتے پاکستان کی ترقی ہو، نہیں چاہتے پاکستان کے اندر چینی سرمایہ کاری ہو. تو یہ ہم سب پاکستانیوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم ملک کا سوچیں، نہ کہ اپنے چھوٹی چھوٹی سیاست کے چکر میں ہم کہیں گے جی ملک کا بھی بیڑا غرق ہوتا ہے تو ہو جائے. یہ سوچ نہیں ہونی چاہیے. سیاست اپنی جگہ، لیکن جہاں ملک کی بات ہے وہاں ہم سب کو ایک ہونا چاہیے. چاہے کوئی بھی کام کر رہا ہو، کسی نے بھی وہ جھنڈا بلند کیا ہو، کسی بھی جماعت کا ہو، ہمیں اگر ملک کے لیے کوئی کر رہا ہے کچھ بھی تو ہم اس کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے. لیبیا سے ہم نے دو اپنے لوکیٹ کیے بھائی. ایک اور کسی نے مجھے لیبیا کا آج بتایا، عراق سے آیا یہ عامر بٹ صاحب بتائیں گے الحمدللہ. تو اس طرح جس طرح ہمیں پتہ چل رہا ہے یا میرے تک اطلاع پہنچ رہی ہے تو ان کو میں لوکیٹ بھی کروا رہا ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی فلائٹ میں واپس بھی بلوا رہا ہوں. دیکھیں بیچ میں الیکشن جب آئے نا تو ہر چیز رک گئی. اب ان شاء اللہ تعالیٰ دوبارہ سے اس کو اثر نو دوبارہ سے شروع کر رہے ہیں. جو انڈسٹریل اسٹیٹ ہے وہ ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ بنے گا اور ایسی ہی جگہ پہ بنے گا. آپ اسی لیے چیمبر کو ہم لے کے گئے کہ کل کو کوئی سوالات نہ اٹھائے کہ جی انہوں نے ارد گرد زمینیں خرید لی اور اب یہاں پہ بنا رہے، تاکہ ایسی کوئی بات نہ ہو کل. اس لیے ہم نے چیمبر کو آن بورڈ کیا 5 6 7 لوگوں کو، ممبر سینئر ممبر، کہ جی یہ 2 3 جگہیں آپ بتائیں کہاں بننا چاہیے، تاکہ مطلب اب یقیناً ہم جہاں بھی لے کے جائیں گے ایک اور گروپ کہے گا یہاں نہیں یہاں بنا دو، تیسرا آ جائے گا یہاں نہیں یہاں بنا دو. تو پھر میں نے جو ہمارے یہاں کی ایڈمنسٹریشن ہے ان سے ڈسکس کیا کہ آپ یہ دیکھیں کہ کنیکٹیوٹی کہاں سے سب سے بہتر ہوگی. تو انہوں نے کہا بہتر ہے ایسی جگہ پہ جائیں جو نئی موٹر وے بن رہی ہے، جو آپ کی سیالکوٹ سے آگے جانی ہے ٹورڈز کھاریاں اور پھر اسلام آباد، اس کے قریب ہو تو زیادہ بہتر ہے. تو پھر ہم نے اس لیے اس جگہ کا بھی فیصلہ کیا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی آنے والے دنوں میں فنڈز وغیرہ پاس ہوں، جو اپروولز وغیرہ وہ ہو جائے تاکہ کام شروع ہو ان شاء اللہ.